हेलो माय यूट्यूब फैमिली, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बख़ैर व आफ़ियत होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बख़ैर हूँ। मैं तकरीबन हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे ऐसे छोटे छोटे काम करने की तौफ़ीक़ अता की। उसके बाद अपने नए और पुराने सभी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और ये आप सब के लिए प्यारा सा बुके हैं। अब अपने क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी वयफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। सूरह बक़रा जुज़ सेकंड, आयत नंबर 13 and 14 and 15। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आयत 13 की तिलावत करते हैं। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। अब थोड़ा सा रूल्स देख लेते हैं। व इज़ा खाली अलिफ से पहले ज़बर है, ये अलिफ मदा है। क़ीला या साकिन से पहले ज़ेर है, ये या मदा है। लहुम आमिनु मीम साकिन के बाद हमज़ा अलिफ जो है अरबी में इसको हमज़ा बोलते हैं। हमज़ा है इसलिए ये इज़हार शफ़वी है। आमिनु वाव साकिन से पहले पेश है, ये वाव मदा है। कमा आमना ये हुरूफ मद मुनफ़सिल है क्योंकि हुरूफ मदा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आया। यहाँ भी देखिए अलिफ है, यानी अरबी में इसको अलिफ को हमज़ा बोलते हैं। नून और मीम गुन्ना के हुरूफ हैं, ये तो आपको पता ही है। क़ालू क़ा खाली अलिफ से पहले ज़बर है, ये अलिफ मदा है। लू हुरूफ मदा के बाद हमज़ा, यहाँ देखिए दूसरे कलमे में आया है इसलिए ये भी मद मुनफ़सिल है। और वा पे छोटी सी हमज़ा बनी हुई है, इसको हमज़ा साकना बोलते हैं और यहाँ पर झटका देकर पढ़ते हैं। कमा आमना अभी पीछे गुज़र चुका है। सुफ़हा यहाँ हम हुरूफ मदा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है, इसलिए मद मुत्तसिल है। सुफ़हा के बाद छोटी सी तो बनी है, इसका मतलब होता है वक़्फ़ मुतलक, इस पर ठहरना चाहिए। लेकिन यहाँ बात करने वाला अभी कुछ और कहना चाहता है, यानी बात पूरी मुकम्मल नहीं हुई। अला इन्नहुम ये भी मद मुनफ़सिल है क्योंकि हुरूफ मदा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आया है, इसलिए ये भी मद मुनफ़सिल है। इन्नहुम मीम साकिन के बाद अगर बा आता है तो इक़फ़ा शफ़ी होता है, अगर मीम आता है तो इदग़ाम शफ़ी होता है। और अगर बा और मीम के अलावा कोई भी अलिफ से बड़े तक हुरूफ आते हैं तो वो इज़हार शफ़ी होते हैं। सुफ़हा पीछे गुज़र चुका है, ये मद मुत्तसिल है। वलाकिन ला यअलमून नून साकिन के बाद इदग़ाम का लाम आया है, इसलिए यहाँ पर ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। अगर नून वाव मीम या आता है तो इदग़ाम यानी नाक में गुनगुना कर पढ़ते हैं, इदग़ाम करके पढ़ते हैं। और यालमून वाव साकिन से पहले पेश है, ये वाव मदा है और आयत बनी हुई है। अगर सांस टूट गई है या नहीं टूटी है, यहाँ वक़्फ़ करके रोक देते हैं। वक़्फ़ करने का कायदा यही है कि नून पे सुकून बनाकर वक़्फ़ कर देते हैं। अब 14 आयत की तिलावत करते हैं। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। अब इस आयत के भी रूल्स देख लेते हैं। व इज़ा खाली अलिफ से पहले ज़बर है, ये अलिफ मदा है।
لقو کے بعد 2 الف بنا ہوا ہے، اس پہ کوئی حرکت نہیں دی ہوئی ہے۔ عربی میں جب کسی حرف پہ کوئی حرکت نہیں دی ہوتی ہے تو اس کو نہیں پڑھتے ہیں۔ قاف کو لام میں ملا کر پڑھا جائے گا۔ یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یہ یا مدہ ہے۔ آمنو وا ساکن سے پہلے پیش ہے تو یہ واو مدہ ہے۔ قالو آمنا یہ مد منفصل ہے کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ یعنی الف آمنا جو ہے یہ دوسرے کلمے میں آیا ہے تو یہ مد منفصل ہوتا ہے۔ مد منفصل کی یہی پہچان ہوتی ہے کہ حمزہ دوسرے کلمے میں آئے۔ نون غنہ کے حروف ہیں، اس لیے ایک الف کے برابر ناک میں آواز کو گنگنا کر پڑھتے ہیں۔ وَإِذَا خالی الف سے پہلے زبر ہے، یہ الف مدہ ہے۔ خلو واو ساکن سے پہلے زبر ہے، یہ حروف لین ہے۔ حروف لین 2 ہیں، واو اور یا، دونوں کی پہچان وہی ہے کہ واو ساکن سے پہلے زبر، یا ساکن سے پہلے زبر ہونا چاہیے۔ الا میں جو کھڑی حرکت ہے وہ الف مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے۔ شیاطینہم یا ساکن سے پہلے تو حروف مستعلیہ ہیں، اس کو پر پڑھیں گے اور یہ یا مدہ بھی ہے۔ اس کے بعد میم ساکن ہے، شیاطینہم، میم ساکن کے بعد قالو ہے یعنی یہ اظہار شفوی ہے۔ قالو انا یہ مد منفصل ہے کیونکہ ابھی اوپر کئی جگہ آ چکا ہے، اس لیے اتنا کافی ہے۔ معکم کے بعد الف ہے، یہ بھی اظہار شفوی ہے اور اوپر چھوٹی سی لام الف بنی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں، یعنی یہاں پہ سانس کو توڑیں گے نہیں، آگے سے ملا کر پڑھا جائے گا۔ نحنو حروف حلقی ہیں، اس کو حلق سے ادا کیا جائے گا۔ مستہزئون میں سین ہمز کے حروف ہیں، ایسے پڑھیں گے کہ ہوا خارج ہو، سین کے بعد ہ کی آواز آئے۔ واو ساکن سے پہلے پیش ہے، یہ واو مدہ ہے اور یہاں بھی مستہزئون نون پہ سکون بنا کر وقف کر دیں گے۔ اب آیت 15 کی تلاوت کر لیتے ہیں۔ اللہ یستہزئ بہم وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ اب اس کے بھی رولز دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ لفظ جلالہ ورڈ ہے، اس لیے اس سے پہلے زبر آیا ہے، تو اگر زبر اور پیش آتا ہے تو اس کو پر پڑھتے ہیں۔ پر کا مطلب ہے منہ کھول کر بالکل واضح کر کے پڑھتے ہیں، یعنی موٹا۔ یستہزئ سین ہمز کے حروف ہیں، بہم میم ساکن کے بعد واو ہے یعنی اظہار شفوی ہے۔ وَيَمُدُّهُمْ میم ساکن کے بعد فا ہے، یہ بھی اظہار شفوی ہے۔ اس یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یہ یا مدہ ہے۔ طغیانہم تا حروف مستعلیہ ہیں، اس لیے اس کو پر پڑھیں گے۔ یا یعنی خالی الف سے پہلے زبر ہے تو یہ الف مدہ ہوگا، اور میم ساکن کے بعد یا ہے، یہ بھی اظہار شفوی ہے۔ واو ساکن سے پہلے پیش ہے یعمہون میں، اس لیے یہ واو مدہ ہے اور نون پہ سکون بنا کر وقف کر دیں گے۔ الحمدللہ آج کا سیشن ہمارا کمپلیٹ ہوا۔ اب مجلس کے ختم ہونے کی دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جب بھی کوئی قرآنی کلاس ہو یا کوئی دین کی مجلس ہو تو مجلس ختم ہونے کے بعد یہ دعا ضرور پڑھ لیتے ہیں تاکہ اس میں جو بھی غلطی، جو بھی بھول چوک ہو، اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پڑھنے پڑھانے بتانے میں جو بھی غلطی، جو بھول چوک ہوئی، اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھ ناچیز کو بھی ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور اپنا فیڈ بیک بھی دیا کریں، اور تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ لوگ کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں اور